ये है जी चाय और ज्वार की रोटी जो कि बहुत ही बेहतरीन है। बाजौल और उस तरफ जो है ना वहाँ पर है दीर। फाइनली वी रीच टू सोफल। वेलकम बैक एंड टू एंडनी व्लॉग। सो मैं हूँ करीम उल्ला सादात और आप सबको एक नई और खूबसूरत व्लॉग में खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सही ये जो है ना ये मेन रोड है और लिंक रोड के ज़रिए जो है ना हम अपने मंजिल तक जाएंगे। कहीं तक जो रोड है ना उसी कंडीशन का है और आगे कच्चा है। और ये है ओहो गांव जहाँ जनाब सिराजुल हक साहब यानी अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान और या इस गांव के साए पले जवान हुआ है। और वैसे उस तरफ जो है ना बहुत ही बेहतरीन व्यू है और वो है बाचा चुकई और जहाँ हम जाना चाहती है वो है सोफल, वहाँ हम जाएंगे। वो है जी कड़मार घर जो कि नेक्स्ट व्लॉग उस पर होगा। ये है मिस्टर जाकिर और दिस वन इज़ मिस्टर अकीब और दिस वन इज़ मिस्टर इरफान और वो जो है ना वो लोकल बंदा है, हमने अभी अभी बुक किया है और अब हम साथ सफ़र करेंगे। और दादी जी टापिया नहीं चिंगमान बस को तासु दिल तरह तलल गुआले दिल तरह ना जेत तलल गुआले का ना दसान सरा टापिया नहीं चिंगमान पलारबाने खुराक वगैरह ज़रूर लोई। अब हम पहुंचने वाले हैं बांडा क्योंकि इसे कहती है बांडा सिस्टम। बांडा सिस्टम यहाँ का बहुत ही बेहतरीन किस्म का सिस्टम है और लोग भी यहाँ रहती है, माल मवेशी भी इनके साथ होती है। सो अगर अंदर कोई न था तो मैं आपको दिखाऊंगा बांडा सिस्टम। जो कि अब जाकिर और आकिब अपने लिए और मेरे लिए भी कुछ पिक्चर्स बना रही है। चिपोर आलम मख्तूर कड़ी ब्याह में टिटी स्त्री ब्याई। चिपोर आलम मख्तूर कड़ी ब्याह में टिटी स्त्री ब्याई। जबहागा जनत सकड़म चे दो जखे दरवाजा दा। ए जबहागा जनत सकड़म चे दो जखे दरवाजा दा। और ये जी पूरा का पूरा मस्कीनी दरा आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में देख सकती है। यह है जी बिल्कुल ऊपर दरा जो कि खरकी के नाम से जाना जाता है। और ओहो है ओहो, मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये है मस्कीनी बाजार। क्योंकि अभी जी हम पहुँचने वाले, अभी थोड़ी देर हम पहुँच जाएंगे सोफल। और ये है मिस्टर जाकिर जो कि बहुत थका हुआ लगता है आई थिंक। और दिस वन इज मिस्टर आकिब और ये है इरफान भाई जो कि ऐसा लगता है कि इसने कुकिंग की है बट अभी तक इसने कुछ नहीं किया। और वो जो है ना मिस्टर आकिब बहुत मस्तियाँ कर रहा है तो इस वजह से 3 4 5 6 7 8 9 9 बार तो गिर गया और बाकी भी गिनेंगे कि अवले जल मिले भाई अवले जल तब के मस्तियाँ डेरे के ख्वारिश हुआ। हाँ बिना उस दादी दादी चलो और ना मारो डा मस्ती था मुकम्मल मस्ती था अगर हाँ अवखानी भी बस देर ज्यादा खाइस्ता लोकेशन पेश की जी देर ज्यादा या खचिना ना हाँ कम दा से 15 सेकंड ना पके बारा लास्ट कम दा देर ज्यादा कम दा बस कब जे कैमरा के दाया खुआ रहता है उसमें सीधा मंग बारे तो खुदा ना है हाँ उन्ना क्योंकि भाई बिल्कुल देर ज्यादा या खचिना लास्ट पर की खुदा की ना वाली पर
زاكرا اي خبر اورا وات ار يو دوينج ذير زاكرا مرا چکه مو زدا مانا اوري فاينلي وي ريچ ٹو سوفل ہم سوفل بالکل پہنچ گئی اور یہ ہے جی بالکل ٹاپ اور دا ٹاپ چکم دے دلتا دا تاسو تبا دا صدا سے آبادی شان پا نظر رازی یعنی دا کوڑا گئی موڑا گئی را غرزی دلی دی نو دلتا چکم و مخ کے فوج و بیا ایف سیوا دا غی نفس یہ ہے سارا درہ مسکینہ درہ جو کہ یہاں سے نظر آتا ہے بالکل صاف صاف نظر آتا ہے اور دس ون از دا سوفل ٹاپ اور او ایج جو کہ جس پر بادل ہے او اے انکل انکل پہاڑ جو کہ ہم پشتوں میں سے کہتے ہیں انکل غر اور یہ جی سوپل اس قدم موجود ہے بالکل سوپل کے ٹاپ سب دیکھئے ہمارے ساتھ سوپل اور فائنلی جی کانا جو ہے نا وہ تیار ہو گیا ہے اور اب ہم لے گئے اس کو کانے کے لیے نئے ولاگ میں دیکھا ہوگا یہ اب سیٹ اپ کر رہی ہے کانے کے لیے اور اب ہم کہیں گے تب کے خدا پہ کہ وہ ایمہ پہ کہ خصوصی راولا بل چو خصوصی والا شتا کم یاو خارشو یا تو لنگر والے سو گائز فائنلی موبائل کا موبائل اخ پیک نہ تو داوی ٹھیک دے جی ٹھیک دا لک صبر کہ ما دے خبر تا پریدا جی فائنلی کانا کالیا اور اب یہ فرینڈز جو ہے نا ہمارے ساتھ جو گائز ہے وہ مصروف ہے ویسے ویڈیو میں آپ فیل نہیں کر سکتی بٹ بہت اسٹن ڈک لگ رہا ہے سو باران ساسکی شروع تھی ہاں نو کچر اندر تر اتلے ہاں نو رزان سارا سادہ رہی بالکل نا سنور جیکٹ میکر ہاں راوڑی فقیب آپ کیا کہنا چاہتے ہو بھائی پختو آیا ہو یخنی دے رضیاتا جی پختو کے یخنی دے رضیاتا ہاں بس بڑے چیز سٹنگ برابر ہو روٹا ہے بھو پڑھلا بالکل وہ بیر تر اتلو اندازہ دیسی دا چھپ دے چھپ دے پخلی پخلی کے برابر نے باران رکھتے کی گی اچھا او یخنی خو مڑا ترتے ویلے نشما حد نشتا مڑا تس یخنی دا کنا چھے مڑا نشما داشت کو دیر زیادہ یخنی دا جی اس طرف ہے افغانستان جو کہ میرے ہاتھ کی نشانی پہ وہاں ہے بارڈر وہاں ہے افغانستان اور یہ ہے جی بالکل باجوڑ اور اس طرف جو ہے نا وہاں پر ہے دیر سو ہم ایک ایسی مقام پر کھڑے ہیں ایک طرف افغانستان ہے ایک طرف دیر ہے اور دوسری طرف جو ہے نا باجوڑ ہے نا یہ ہوئے نہ ہوگے اور اب جو ہے نا صرف رہ گئی چائے جو کہ بارش آ گئی اور بارش کی وجہ سے نا ساری کی ساری بس بھاگ رہی ہے اس چکو مرے دل تے بارہ ناخے شو ہوگی خوبا خوشو اور پات شو چائے نو چائے بچر تک کچھ کو موقع ملا شو جو پوخ بکو او کو موقع ملا ملا نہ شو خود کو رضا جو گورو مانا اوئے اور یہ ہے جی جوار کی روٹی یہ ہے جی چائے اور جوار کی روٹی جو کہ بہت ہی بہترین ہے ہم جی واپس آ گئی وہاں سے جہاں ہم گئی تھی سوفل جو کہ بہت ہی بہترین نظارے تھے اور بہترین موسم تھا لوکیشن بھی بہت اچھا تھا آپ سب نے سب کچھ دیکھا سو ولاگ میں اس جگہ پہ اینڈ کرنا چاہتا ہوں جہاں بھی ہو خوش رہے اللہ آپ سب کو آباد رکھے والسلام علیکم